अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। लाहौर से इस वक्त बहुत अलार्मिंग खबरें आ रही हैं और पूरा लाहौर सड़कों के ऊपर निकल रहा है। सड़कों के ऊपर लाहौर जब निकलता है तो इसकी अपनी एक हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस है, इसकी एक सिंबॉलिक इम्पोर्टेंस है। और आज आपको ये बात समझ आनी चाहिए कि ये वो खौफ था जो पिछले 2 रोज से मुस्तकिल इमरान खान को रुकवा कर रखने के लिए कोशिशें की जा रही थी कि इमरान खान लाहौर में बाहर ना निकले। आज अवाम का जम्मे गफीर इमरान खान के साथ है। जहां तक आप नजर दौड़ाएं आपको सर ही सर नजर आते हैं, गाड़ियां ही गाड़ियां, लोग पैदल चल रहे हैं, बाइक्स के ऊपर आ रहे हैं, गाड़ियों के ऊपर आ रहे हैं, लोग पहले ही वहां पहुंचे हुए इमरान खान का इंतजार कर रहे हैं। ये जुनून है और ये जुनून पिछले 1 साल से किसी को भी नसीब नहीं हुआ। और क्या खौफ था, पहले औरत मार्च का कहा गया, 144 लगाया गया, फिर क्रिकेट मैच का कहा गया। आज उसका जवाब आपको मिल गया कि मरियम साहिबा ये नहीं चाहती थी कि इमरान खान लाहौर के अंदर बाहर निकले। अगर लाहौर के अंदर इमरान खान बाहर निकलेगा, वो लाहौर जिसको मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता है, जिसको मुस्लिम लीग नून का किला समझा जाता है, उसको इमरान खान ने आज फतह कर लिया है। प्रैक्टिकली जिस तरह से आवाम आज इमरान खान के साथ बाहर निकली है, इससे ये बात साबित होती है कि अब उनको घर के अंदर घुस के मारना जिसको कहते हैं ना, ये इमरान खान ने आज उनके साथ कर दिया है। और इससे बड़ा तमाचा मेरे ख्याल में उन तमाम लोगों के मुंह पे और कोई नहीं हो सकता जो इमरान खान को बंद करना चाहते हैं, उसका सियासी करियर खत्म करना चाहते हैं। आज लाहौर ने यह बात साबित की है कि आप इमरान खान को ना उसका सियासी करियर खत्म कर सकते हैं, ना उसको आप पाकिस्तान की सियासत से इररिलेवेंट कर सकते हैं। इतनी आवाम उसके पीछे एक काल के ऊपर खड़ी है। ये चीज याद रखें कि आज पहला दिन है, पहली इंतखाबी रैली है लाहौर के अंदर। जो इलेक्शंस होने, जो आम इंतखाबात होने, उसमें इंतखाबात का इलेक्शन मुहिम का दूसरा दिन है और इमरान खान की पहली पॉलिटिकल एक्टिविटी है बाकायदा तौर पे। इस पॉलिटिकल एक्टिविटी में हजारों कारकुनों के ऊपर तशद्दुद होने के बावजूद लोग अगर इतनी तादाद में बाहर निकलें तो आप इज्यूम करें कि अगले जो इलेक्शंस होंगे, जिस दिन वोट डालना होगा, उस दिन आवाम कितना रद्द अमल देगी। 2-3 चीजें मैं आपको बताता हूं, ये क्यों बहुत अहम है और इससे क्यों जो पावरफुल लोग हैं वो बहुत ज्यादा परेशान है। एक चीज ध्यान में रखें कि लाहौर जब निकलता है, यह हमने देखा है हिस्ट्री के अंदर, जब शाह महमूद जावेद हाशमी जब लाहौर में निकले थे तो उस वक्त बहुत हद तक चीजें तब्दील हुई थी। नवाज शरीफ की पाकिस्तान के अंदर वापसी बहाल हुई थी। लाहौर ने जब रिस्पॉन्ड किया था तो जजेस की बहाली की तहरीक ने भी एक बहुत बड़ी करवट ली थी। और इसी तरह अब इमरान खान का जो पॉलिटिकल एक अप्रेजल हुआ था, इमरान खान का जब एक सियासी तौर पे एक नया सफर था, वो जब लाहौर के अंदर इमरान खान ने एक बहुत बड़ा जलसा किया था। और उसके बाद आज जो लाहौर की तारीखी अहमियत है वो ये है कि इमरान खान ने लाहौर के अंदर से आगाज किया है पंजाब में इलेक्शंस के अंदर अपनी इंतखाबी रैली की सूरत में। और इस इंतखाबी रैली ने यह साबित किया है कि मुस्लिम लीग नून का अब लाहौर गढ़ नहीं रहा। और यही वो खौफ था जो उससे इमरान खान को वो दूर करना चाहते थे। एक तो अवाम बड़ी तादाद में निकल रही है, हर तरह के लोग इस रैली का हिस्सा हैं, बूढ़े हैं, बच्चे हैं, औरतें इस रैली का हिस्सा है। और वो तमाम लोग ये बात समझते हैं कि हुकूमत तशद्दुद कर रही है। वो ये जानते हैं कि इस रैली में धमाके हो सकते हैं, वो ये जानते हैं कि ये इमरान खान के दुश्मन है, इमरान खान के ऊपर हमले भी हो सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इमरान खान के साथ खड़े। तो ये बात साबित होती है कि वो इमरान खान को इससे ज्यादा बड़ी मेजॉरिटी देंगे जब इलेक्शंस होंगे। ये चीज भी याद रखें कि हर वोटर वोट देने तो आ सकता है लेकिन रैली का हिस्सा नहीं बनता। अगर इतने ज्यादा लोग लाहौर में रैली के लिए निकले तो ये इससे आपको इज्यूम करना बहुत आसान होगा कि इलेक्शन के रिजल्ट्स क्या होंगे। मरियम साहिबा का भी आज कन्वेंशन था लाहौर में, यूथ कन्वेंशन। आप उनके चेहरे उठा के देखें, उनके चेहरों के ऊपर परछाइयां, उनके चेहरों के ऊपर उदासी है, उनके चेहरों के ऊपर कोई उम्मीद नहीं है। और हर जगह मरियम जहां जाती है वो डिस्कस क्या करती है, वो डिस्कस करती है इमरान खान को, वो डिस्कस करती है इमरान खान घड़ी चोर, इमरान खान तोशा खाना, इमरान खान बुशरा बीबी, इमरान खान जिले शाह। मतलब जो कुछ भी मरियम का पिछले 4-5 माह का आप उनका उठाकर देख लें, कोई भी उनकी टॉक, कोई भी उनकी स्पीच, उसमें आपको इमरान खान फोबिया नजर आएगा। उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ उनकी हर चीज इमरान खान के गिर्द घूमती नजर आएगी। और दूसरी तरफ वो शख्स बड़े बड़े ताकतवर लोगों को भी ललकार रहा है, पूरी कौम को एक प्लेन भी दे रहा है। और आप उनके चेहरे उठा के देखें,
اور آپ مریم صاحبہ کے اندر کی جو اس چھوٹے سے کمرے کے اندر جو چند خواتین اور بچے بٹھائے ہوئے ان کو اٹھا کر دیکھیں اور آپ اس ریلی کو اٹھا کر دیکھیں، اس سے آپ کو فرق مل جائے گا اور یہ چیز سمجھ آئے گی کہ وہ جو کہتی ہیں کہ ترازو برابر کیا جائے، اب ان کی خواہش شاید یہ ہے کہ اتنے جو عمران خان کے جلسوں میں لوگ آتے ہیں نا، ترازو اس طرح سے برابر ہو سکتا ہے کہ آدھے لوگ جو ہے وہ یہ مریم صاحبہ کے جلسے میں بھیج دیے جائیں، تو اس سے شاید وہ ترازو برابر ہو جائے گا۔ تو بہرحال لاہور نے آج رسپونڈ کیا اور یہ خوف ہے، اس کے بعد گرفتاری کی جو ایک پروسیس ہے عمران خان کا، اس کے اندر آپ کو تیزی دیکھنے کو ملے گی، اس کے اندر تیزی آئے گی۔ بیچ میں یہ خبریں بھی چلی کہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے ٹیم بھیج دی گئی ہے لاہور، لیکن ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ ٹیم آلریڈی لاہور کے اندر موجود ہے اور وہ پھر یہ اٹیمپٹ کرے گی آج جب یہ ریلی ختم ہو رہی ہوگی یا آج رات کسی بھی وقت یہ اٹیمپٹ کی جائے گی اس ریلی کے اختتام کے اوپر کہ وہ عمران خان کو گرفتار کریں۔ دیکھیں ایک چیز یاد رکھیں، لاہور سے آج افتتاح ہوا ہے اس کا الیکشنز کی اس کمپین کا، تو اس نے ایک بہت بڑا امپیکٹ ڈالنا ہے پورے پنجاب کے اوپر۔ جہاں جہاں عمران خان جائیں گے لوگوں نے آج کی اس ریلی کو دیکھا ہے، گو کہ اس کے اوپر چند ایک چینل اس کی کوریج کر رہے ہیں، جیو اس کی کوئی کوریج نہیں کر رہا اور یہ اپنا نقصان کر رہے ہیں، یہ خود ایکسپوز ہو رہے ہیں، یہ عوام کی نظر میں آ رہے ہیں کہ کون اس وقت حق کے ساتھ کھڑا ہے۔ اور ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں، ویسے کیا یہ سب لوگ پاگل ہیں؟ جتنے لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں پچھلے ایک سال سے تکلیفیں اٹھا رہے ہیں، کتنے لوگ جان سے چلے گئے، کتنے لوگ بھوک کے عالم ہیں، کتنے لوگ، میں تو ایسے لوگوں کو بھی ملا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم مزدور ہیں اور ہم کسی سے کرایہ مانگ کے اس ریلی کا حصہ بنتے ہیں، آگے کہیں دور دور سے لوگ وہاں پہنچتے ہیں جا کے۔ تو کیا یہ سب لوگ پاگل ہیں؟ یہ فیصلہ کرنا بہت ضروری ہے۔ جو لوگ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اس ملک کی تقدیر ان کے ہاتھ میں اور انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے، میرے خیال میں وہ غلطی پہ ہیں۔ ان کو یہ چیز سمجھنی چاہیے، یہ عوام کا جو جمع غفیر ہے، یہ عوام کا جو سمندر ہے، یہ بلا وجہ نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک موٹیویشن ہے، اس کے پیچھے ایک جذبہ کار فرما ہے۔ تو آج وہ یہ لوگ نکلے اور اس کا امپیکٹ اب پورے پاکستان کے اندر جائے گا، ہر جگہ جائے گا۔ اور مجھے یہ لگتا ہے آج کی اس ریلی کے خوف سے کہیں پی ڈی ایم الیکشن کا بائیکاٹ ہی نہ کر دے اور الیکشن ڈیلے کرنے کے لیے آپ جو کوششیں ہوں گی وہ بھی آپ کو تیز ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور عمران خان کی جو گرفتاری ہے وہ بھی ہوتی ہوئی نظر آئے گی آپ کو اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر۔ بڑی ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ ایک اور بڑی خبر ہے، یہ خبر اس لیے میرے بہت دل کے قریب ہے، میں اس کا بہت عرصے سے انتظار کر رہا تھا، وہ یہ کہ نور مقدم کا جو قاتل تھا ظاہر جعفر، وہ اپنے انجام کو پہنچ رہا ہے، اس کی سزائے موت جو ہے وہ اس کو برقرار رکھا ہے ہائی کورٹ نے۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ ان کے پاس یہ آپشن ہوگا وہ سپریم کورٹ میں جائیں، سپریم کورٹ سے بھی اس کی سزا ہوگی، پھر وہ صدر سے اپیل کریں گے اور وہاں بھی وہ بالآخر کہیں نہ کہیں اپنے انجام کو ضرور پہنچے گا۔ دو اور ڈیولپمنٹس ہوئی، ایک تو جو توشہ خانہ کا کیس تھا جس میں عدالت نے عمران خان کو 13 تاریخ دی ہوئی تھی، اس میں بھی ان کی جو ناقابل ضمانت جو وارنٹ ہیں ان کو دوبارہ سے مینٹین کیا گیا ہے، اور شعیب شیخ صاحب جو بول کے آنر ہیں ان کو دوبارہ اب ان کا جسمانی ریمانڈ منظور کیا گیا 2 روز کا، حالانکہ باوجود اس کے کہ انہوں نے شکایت بھی کی کہ غیر ضروری طور پہ رکھا ہوا ہے اور تشدد کی بھی انہوں نے شکایت کی، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو بھیج دیا گیا دوبارہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر۔ یہ ایک افسوسناک خبر ہے اور اس کے اوپر کچھ لوگ خوش ہو رہے ہیں، کچھ چینلز کے آنرز اس کے اوپر بڑی خوشیاں منا رہے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ بول بند ہو جائے، لیکن ایک نہ ایک دن یہ باہر آئیں گے اور بےزتی پاکستان کی ہو رہی ہے۔ دیکھیں جس طرح سے یہ آزاد میڈیا کا جو گلا دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بول کو مجھے بڑے مستند لوگوں نے یہ بات بتائی ہے، اس کے آنر سے صرف ایک بات کہی جا رہی ہے کہ بس ایک بندے کو جاب سے ہٹا دو، آپ کے کام باقی سارے ٹھیک ہو جائیں گے، اور وہ جو اس وقت اگر وہ جیل میں ہے تو وہ صرف ایک شخص کی وجہ سے ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔